समय पहले की बात है कि जंगल में कहीं से उड़ते उड़ते एक उल्लू आ गया। वो बेचारा बहुत ही मासूम और सीधा साधा सा था। उल्लू सीधा एक पेड़ पर आकर बैठ गया। वाह जी, कितना बड़ा जंगल है, पेड़ भी कितने प्यारे प्यारे हैं। मैं अपना घर यहीं बनाऊंगा। मेरे ख्याल से मेरे घर के लिए ये पेड़ सही रहेगा। लेकिन साथ वाले पेड़ पर बैठा मटकू कबूतर भी ये सारी बातें सुन रहा था। पक्षी हो और उल्लू से ना डरता हो, ऐसा कैसे हो सकता है? अरे ये तो उल्लू है, और है भी देखो कितना बड़ा। मुझे सब पक्षियों को इस बारे में बताना चाहिए, ऐसा ना हो कि ये हमारा कोई नुकसान कर दे। मटकू वहां से जल्दी जल्दी सीधा बबली के घर जहाँ बाकी पक्षी भी जमा थे। अरे सुनो सब, मैं क्या देख के आ रहा हूँ। एक बहुत ही बड़ा उल्लू हमारे जंगल में आ गया है, और वो एक पेड़ पर अपना घर भी बना रहा है। मैंने सोचा सबसे पहले तुम सबको बताता हूँ, ऐसा न हो कि कहीं देर हो जाए। क्या कहा? उल्लू? अरे वो तो बहुत जालिम होते हैं, हमें अभी जाकर उसे अपने जंगल से भगा देना चाहिए। ऐसा न हो कि कल को वो हमें ही शिकार करने लग जाए। अरे नहीं कालू भाई, उल्लू इतने भी जालिम नहीं होते हैं जितना आप बता रहे हैं। वो तब तक किसी को कुछ नहीं कहते जब तक कोई उनको तंग ना करे। मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ उल्लुओं को। आप सब लोग तो बस ऐसे ही चिंता कर रहे हैं। वो सब तो ठीक है बबली दीदी, कल को ये उल्लू हमारे ही पीछे पड़ गया तो हम क्या करेंगे भला? मैंने तो अपनी नानी अम्मा से उल्लुओं के जुल्म की बहुत सारी कहानियां सुन रखी हैं। अरे मैं कह रही हूँ ना, ऐसा कुछ नहीं होगा। आप सब चिंता ना करें, उस उल्लू की गारंटी मैं लेती हूँ। आप सब लोग फिक्र ना करें। अगर उसने आप में से किसी को भी नुकसान पहुँचाया ना, तो बस आप सब मुझे पकड़ लेना। और यूं सारे पक्षी चिड़िया की बात से सहमत हो जाते हैं। उल्लू भी पेड़ पर बहुत अच्छा सा घर बना लेता है और वहां पर रहना शुरू कर देता है। सारे ही पक्षी बहुत खुश थे कि वो उल्लू तो बहुत ही मासूम और भोला भाला सा था। लेकिन तभी कुछ यूं हुआ कि जंगल में सूखे का मौसम आ गया। सूखा भी ऐसा कि उसने जंगल में कुछ भी खाने लायक नहीं छोड़ा, न पीने लायक पानी। जब काफी समय तक सूखा खत्म ना हुआ तो सारे पक्षी एक जगह जमा हो गए। देखो भाई, आप सबको तो पता है कि सूखे का मौसम आ गया है। मैंने तो अपनी पूरी जिंदगी में ऐसा सूखा कभी नहीं देखा। इसलिए आप सब बताओ कि अब हमें क्या करना चाहिए। अगर मिलकर सोचेंगे तो जरूर किसी न किसी नतीजे पर पहुंच जाएंगे। हाथी जी, मुझे तो लगता है कि हमें इस जंगल को छोड़कर किसी और जंगल की राह लेनी चाहिए। यहाँ ही रहे तो भूख और प्यास से ही मर जाएंगे। लगता है अब तो यही हल बचा है। चलो फिर हम कल ही ये जंगल छोड़ जाएंगे। तभी वहां बैठा कालू भी बोलने लगता है, जो कि अब तक सबकी बातें चुपचाप बैठा सुन रहा था। सुनो सारे पक्षियों, ये सूखा बिना कारण के नहीं आया है। हम पहले भी तो यहाँ रहते रहे हैं ना। तुम सब बताओ, क्या कभी इतना सूखा आया है? नहीं ना? क्या कहना चाहते हैं कालू जी? जरा खुलकर बोलें। इतना सूखा तो वाकई पहले कभी नहीं आया था। आप सबने तो सुना होगा, मुझे भी मेरे दादाजी बड़े कालू जी ने बताया था कि बेटा, ये उल्लू पक्षी जो है ना, बहुत ही मनहूस होता है। जहाँ भी जाए वहाँ सभी उजड़ जाता है। और आप सबको तो पता है कि हमारे जंगल में भी एक उल्लू आया हुआ है, तभी से ये सूखा भी आया है। सुना तो मैंने भी यही था, ये उल्लू बहुत मनहूस होते हैं। शायद तुम ठीक कह रहे हो कालू, वो उल्लू ही मनहूस होगा। लेकिन बड़े हाथी जी, कोई भी जीव या पक्षी भला मनहूस कैसे हो सकता है? हम गलत समझ रहे हैं। और फिर सारे मिलकर उल्लू के घर चले जाते हैं और उसे डरा धमकाकर वहां से भगा देते हैं। अब सारे पक्षी बहुत खुश थे कि उनके सर से
منحوس الو کا سایہ تو اتر گیا اور پھر کچھ دنوں کے بعد بہت جون کی بارشیں شروع ہو جاتی ہیں۔ بارشیں ہوتے ہی سوکھا تو بالکل ختم ہو گیا تھا۔ اب تو سارے پکشیوں کو یقین ہو گیا تھا کہ صرف الو ہی منحوس تھا۔ دیکھا، میں نہ کہتا تھا کہ یہ الو ہی منحوس ہے۔ دیکھو، جیسے ہی ہم نے اسے اپنے جنگل سے نکالا، کتنی زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں۔ اب تو سال بھر کا بھوجن بن گیا ہے۔ مان گئے نا میری بدھی کو ہاتھی جی؟ لیکن بارشیں تھی کہ ہوئی جا رہی تھیں۔ کچھ ہی دنوں کے بارشوں سے پورے کا پورا جنگل پانی سے بھر گیا تھا اور اب پکشی اتنی زیادہ بارش سے بھی چنتا میں آ گئے تھے۔ ارے، ہم نے اس الو کو تو نکال دیا تھا، لیکن اب بارشیں کیوں نہیں رک رہی ہیں؟ لگتا ہے ہم میں اور بھی کوئی منحوس ہے، لیکن آخر وہ کون ہے؟ اب تو پورے جنگل میں ہر طرف یہی باتیں ہو رہی تھیں کہ آخر اب جنگل میں کون سا پکشی ایسا ہے یا جیو ایسا ہے جو کہ منحوس ہے اور اس کی وجہ سے بارشیں رک ہی نہیں رہیں۔ جی کالو بھائی، اب آپ بتائیں نا کہ اب ہم میں سے کون منحوس ہے؟ اب بھی تو اس الو کا ہی قصور ہوگا، ہے نا؟ یا پھر بتائیں اب کون سا پکشی یا جیو منحوس ہے؟ ارے ببلی، میں نے تو صحیح بتایا تھا، اس کو نکالنے کے بعد سوکھا بھی تو ختم ہو گیا تھا نا۔ اب اگر بارشیں نہیں رک رہی تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ دن یوں ہی گزرتے گئے مگر بارشیں نہ رکی۔ اب تو سارے پکشی مل کر بڑے پیڑ جی کے پاس آئے کہ آخر بارشیں کیوں ختم نہیں ہو رہی ہیں۔ میری بات غور سے سنو، جس الو کو تم نے اس جنگل سے نکالا نا، وہ منحوس نہیں تھا۔ سوکھا تو ہر سال آتا تھا، لیکن تم لوگوں نے اسے جنگل سے نکال کر بہت غلط کیا، اسی لیے تم سب کو اب سزا مل رہی ہے۔ اسی لیے تو تم لوگوں پر بارشیں ہوئی جا رہی ہیں اور رک ہی نہیں رہی ہیں۔ بڑے پیڑ جی، اس کا کوئی حل بھی تو ہوگا نا؟ اسی لیے تو ہم آپ کے پاس آئے ہیں کہ آپ کرپیا کر کے ہمیں اور ہمارے بچوں کو بچا لیں۔ بارشیں تو رک سکتی ہیں، لیکن ایک کام کرنا ہوگا تم سب لوگوں کو۔ ارے آپ کام بتائیں بڑے پیڑ جی، ہم سب کرنے کے لیے تیار ہیں۔ سب تمہاری ہی وجہ سے ہوا ہے کالو۔ خیر، تم ایسا کرو کہ اتر کی اور جاؤ، یہاں سے چند کوس کے فاصلے پر ایک جنگل آئے گا، وہ الو اب وہاں رہتا ہے۔ اگر تم سب اس سے معافی مانگ لو تو تم لوگوں کے جنگل میں بارشیں رک سکتی ہیں، ورنہ یہ بارشیں کبھی نہیں رکیں گی۔ ہم ابھی جائیں گے بڑے پیڑ جی اور اس الو سے معافی مانگیں گے کہ وہ منحوس نہیں تھا، بلکہ ہم نے اس کے ساتھ غلط کیا۔ اور پھر سارے پکشی اڑ کر الو کے پاس جاتے ہیں اور اس سے معافی مانگتے ہیں اور اس کو واپس اپنے جنگل میں لے آتے۔ اب تو بارشیں بھی رک گئی تھیں اور پھر سے سارے ہنسی خوشی مل کر رہنے لگے تھے۔ ہمیں سیکھ ملتی ہے کہ کوئی بھی جیو یا انسان یا کوئی بھی پکشی منحوس نہیں ہوتا ہے۔ ہمیں کبھی بھی کسی کو منحوس نہیں کہنا چاہیے۔